अजीज मिस्र की बीबी जुलेखा और यूसुफ अलैहिस्सलाम। कुएं में डाले जाने और गुलामी के बाद अब हज़रत यूसुफ की एक और आजमाइश शुरू हुई। वह यह कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की जवानी का आलम था। हुस्न और खूबसूरती का कोई ऐसा पहलू न था जो उनके अंदर मौजूद न हो। अजीज मिस्र की बीबी दिल पर काबू न रख सकी और यूसुफ अलैहिस्सलाम पर परवाना निशार होने लगी। मगर नबूवत के लिए मुंतखब आदमी से भला या कैसे मुमकिन था कि अजीजी की बीवी नापाक इरादों को पूरा करे। कुरान में पेश आने वाले वाक़या का जिक्र इस तरह से है। तर्जुमा और फुसलाया यूसुफ को उस औरत ने जिसके घर में वह रहते थे, उसके नफ्स के मामले में और दरवाजे बंद कर दिए और कहने लगी, आ मेरे पास आ। यूसुफ ने कहा, अल्लाह की पनाह। बहरहाल हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम दरवाजे की तरफ भागे तो अजीज़ की बीवी ने पीछा किया और दरवाज़ा किसी तरह खुल गया। सामने अजीज़ मिस्र और औरत का चचेरा भाई खड़े थे। अजीज़ मिस्र की बीवी बोली, तर्जुमा, कहने लगी, उस शख्स की सज़ा क्या है जो तेरे अहल के साथ बुराई का इरादा रखता हो, मगर यह कि कैद कर दिया जाए या दर्दनाक अजाब में मुब्तला किया जाए। यूसुफ ने कहा, इसी ने मुझको मेरे नफ्स के बारे में फुसलाया था और फैसला किया औरत के ही घराने के एक बच्चे ने कि अगर यूसुफ का पैरहान सामने से चक है तो औरत सच्ची है और यूसुफ झूठा है, और अगर पीछे से चक है तो औरत झूठी है और यूसुफ सच्चा है। बस जब उसकी कमीज को देखा गया तो पीछे से चक था। कहा, बेशक ए औरत, ये तेरे मक्र और फरेब से है। बेशक तुम्हारा मक्र बहुत बड़ा है। यूसुफ, तू इस मामले से दरगुजर कर और ए औरत, तू अपने गुनाह की माफ़ी मांग। तू बेशक खताकार है। अजीज़े मिस्र ने अगरचे फजीहत और रुसवाई से बचने के लिए इस मामले को यहीं पर ख़त्म कर दिया, मगर बात छिपी न रह सकी। कुरान मजीद में आता है, तर्जुमा, और जब इस मामले का चर्चा फैला तो शहर की कुछ औरतें कहने लगी, देखो, अजीज़ की बीवी अपने गुलाम पर डोरे डालने लगी, उसे रिझा ले, वह उसकी चाहत में दिल हार गई। हमारे ख्याल में तो बदचलानी पर पड़ गई। बस जब अजीज़ की बीवी ने इन औरतों की बातों को सुना तो उनको बुलवा भेजा और उनके लिए मसनदें तैयार की और दस्तूर के मुताबिक हर एक को एक एक छुरी पेश कर दी। फिर यूसुफ से कहा, सबके सामने निकल आओ। जब यूसुफ को इन औरतों ने देखा तो बड़ाई की कायल हो गई। उन्होंने अपने हाथ काट लिए और बेअहलिया पुकार उठी, यह तो इंसान नहीं, जरूर एक फरिश्ता है, बड़े रुतबे वाला फरिश्ता। अजीज की बीबी बोली, तुमने देखा, यह है वह आदमी जिसके बारे में तुमने मुझे ताने दिए। अजीज़ की बीवी ने यह भी कहा कि बेशक मैंने उसका दिल अपने काम में लेना चाहता था, मगर वह बेकाबू ना हुआ। मगर मैं कह देती हूँ कि अगर इसने मेरा कहना ना माना तो ये होकर रहेगा कि वह कैद किया जाए और बेइज्जती में पड़े। हज़रत यूसुफ ने जब यह सुना और फिर अजीज़ मिस्र की बीवी अलावा और सब औरतों के चरित्र अपने बारे में देखा तो अल्लाह के हुजूर हाथ फैलाकर दुआ की और कहने लगा, तर्जुमा, यूसुफ ने कहा, ए मेरे पालनहार, जिस बात की तरफ से मुझको बुलाती है, मुझे उसके मुकाबले में कैद खाने में रहना ज़्यादा पसंद है, और अगर तूने उनके मक्र को मुझसे ना हटा दिया और मेरी मदद ना की तो मैं कहीं उनकी ओर झुक न जाऊं और नादानों में से हो जाऊं। बस उसके रब ने उसकी दुआ कबूल की और उससे उनका मक्र हटा दिया। बेशक वह सुनने वाला और जानने वाला है। अब अजीज़ मिस्र ने यूसुफ अलैहिस्सलाम की तमाम निशानियाँ देखने और समझने के बाद अपनी बीवी की फजीहत व रुसवाई होती देखकर यह तय कर ही लिया कि यूसुफ को एक मुद्दत के लिए कैद खाने में बंद कर दिया जाए ताकि यह मामला लोगों के दिलों से निकल जाए या चर्चे बंद हो जाए। इस तरह हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को जेल जाना पड़ा।
یوسف علیہ السلام جیل میں۔ تورات میں ہے کہ یوسف علیہ السلام کے علمی اور عملی ظہور قید خانے میں بھی نہ چھپ سکے، اور قید خانے کا داروغہ ان کے حلقہ ارادت میں داخل ہو گیا اور ذیل و تمام انتظام و انتظام ان کے سپرد کر دیا، اور وہ قید خانے بالکل مختار ہو گیا۔ قید خانے میں دعوت تبلیغ۔ ایک اچھا اتفاق دیکھیے کہ حضرت یوسف علیہ السلام کے ساتھ 2 نوجوان اور قید خانے میں داخل ہوئے۔ ان میں سے ایک شاہی ساقی تھا اور دوسرا تھا شاہی باورچی خانے کا داروغہ۔ ایک دن دونوں نوجوان حضرت یوسف علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے، اور ان میں سے ساقی نے کہا کہ میں نے یہ خواب دیکھا ہے کہ میں شراب بنانے کے لیے انگور نچوڑ رہا ہوں، اور دوسرے نے کہا کہ میں نے یہ دیکھا ہے کہ میرے سر پر روٹیوں کا خیام ہے اور پرندے اسے کھا رہے ہیں۔ یہ سن کر حضرت یوسف نے فرمایا، بے شک اللہ تعالیٰ نے جو باتیں مجھے تعلیم فرمائی ہے ان میں سے ایک علم یہ بھی عطا فرمایا ہے، میں اس سے پہلے کہ تمہارا مقرر کھانا تم تک پہنچنے تمہارے خوابوں کی تعبیر بتا دوں گا، مگر تم سے ایک بات کہتا ہوں، ذرا اس پر بھی غور کرو اور سمجھو اور بوجھو۔ ترجمہ: اے مجلس کے ساتھیوں، تم نے اس پر بھی غور کیا کہ جدا جدا معبودوں کا ہونا بہتر ہے یا ایک اللہ کا جو اکیلا اور سب پر غالب ہے؟ تم اس کے سوا جن ہستیوں کی بندگی کرتے ہو ان کی حقیقت اس سے زیادہ کیا ہے کہ صرف کچھ نام ہے جو تم نے اور تمہارے باپ دادا نے رکھ لیا ہے۔ حکومت تو اللہ ہی کے لیے ہے، اس کا فرمان یہ ہے کہ صرف اس کی بندگی کرو اور کسی کی نہ کرو، یہ سیدھا دین ہے، مگر اکثر آدمی ایسے ہیں جو نہیں جانتے۔ رشد و ہدایت کے اس پیغام کے بعد حضرت یوسف ان کے خوابوں کی تعبیر کی طرح متوجہ ہوئے اور فرمانے لگے، دوستو، جس نے دیکھا ہے کہ وہ انگور نچوڑ رہا ہے، وہ پھر آزاد ہو کر بادشاہ کے ساتھی کی خدمت انجام دے گا، اور جس نے روٹی والا خواب دیکھا ہے اس کو سولی دی جائے گی اور پرندے اس کے سر کو نوچ نوچ کر کھائیں گے۔ حضرت یوسف جب خواب کی تعبیر سے فارغ ہو گئے تو ساقی سے یہ سمجھ کر کہ وہ نجات پا جائے گا فرمانے لگے، اپنے بادشاہ سے میرا ذکر کرنا۔ ساقی کو جب رہا کیا گیا تو اس کو اپنی مشغولیتوں میں کچھ بھی یاد نہ رہا اور کچھ سال تک اور یوسف کو جیل میں رہنا پڑا۔ عزیز مصر کا خواب۔ حضرت یوسف علیہ السلام ابھی جیل میں ہی تھے کہ وقت کے عزیز مصر نے ایک خواب دیکھا کہ 7 موٹی گائے ہے اور 7 دبلی گائے۔ دبلی گائے موٹی گائیوں کو نگل گئی اور 7 سرسبز و شاداب بلیاں ہے اور 7 سوکھی بلیوں نے ہری بلیوں کو کھا لیا۔ بادشاہ صبح اٹھا اور فوراً دربار کے مشیروں سے اپنا خواب کہا۔ درباری اس خواب کو سن کر تعجب میں پڑ گئے۔ اس بیچ ساقی کو اپنا خواب اور حضرت یوسف کی دی ہوئی تعبیر کا واقعہ یاد آ گیا۔ اس نے بادشاہ کی خدمت میں عرض کیا کہ اگر کچھ مہلت دیے تو میں اس کی تعبیر لا سکتا ہوں۔ بادشاہ کی اجازت سے وہ قید خانہ پہنچا اور حضرت یوسف کو بادشاہ کا خواب سنایا اور کہا کہ آپ اس کو حل کیجیے۔ حضرت یوسف نے اسی وقت خواب کی تعبیر دی اور صحیح تعبیر بھی بتلا دی جیسا کہ قرآن میں ذکر کیا گیا ہے۔ ترجمہ: کہا، تم کھیتی کرو گے 7 برس جم کر، سو جو کاٹو اس کو چھوڑ دو اس کی بالی میں، مگر تھوڑا سا جو تم کھاؤ پھر آئیں گے اس کے بعد 7 برس سختی کے کھا جائیں گے، جو رکھا تم نے اس کے واسطے مگر تھوڑا تو رک رکھو گے بیج کے واسطے، پھر آئے گا 1 برس، اس کے پیچھے اس میں ورشا ہوگی لوگوں پر اور اس میں رس نچوڑیں گے۔